नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह सबा है और पारा नंबर 22 है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 51 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं वलौ तरा, कि काश कि तुम देखो, इस फुज़िगु, जब वो घबरा जाएंगे, फला फौता, पस नहीं बच सकेंगे, व उखिजु, और पकड़ लिए जाएंगे, मिन मकानिन करीब, करीब की जगह से। और अगली आयत 52 भी साथ पढ़ लेते हैं। वकालू, और वो कहेंगे, आमन्ना, हम ईमान लाए, बिही, साथ इसके, वो अन्ना, और किस तरह, कहाँ से, अतनावुश, तनावुश एक नया वर्ड है, इसको अंडरलाइन कर लें। पकड़ना, मुराद किसको है, किसको पकड़ना, ईमान को, मिन मकानिम बाईद, ये क्या है, दूर की जगह से है। अब इसका बामुहावरा देख लेते हैं, आयत नंबर 51 और 52 का। और काश कि तुम देखो, जब ये घबरा जाएंगे तो अजाब से बच नहीं सकेंगे और नजदीक ही से पकड़ लिए जाएंगे और कहेंगे कि हम इस पर ईमान ले आए, और अब इतनी दूर से इनको हाथ ईमान के लेने को क्यों कर पहुंच सकता है। और आयत नंबर 53 भी इसके साथ है। वक़द, और तहकीक, काफरू, कुफर किया उन्होंने, बिही, साथ इसके, मिन कबलू, इससे पहले, वो यकजिफूना, और वो तीर चलाते हैं, कजफ से है, वो तीर चलाते हैं, बिल गैबी, बिन देखे, मिन मकानिम बाईद, दूर जगह से। बा मुहावरा है आयत नंबर 53 का। और पहले तो इसे इनकार कहते रहते हैं और बिन देखे दूर ही से जन के तीर चलाते रहते हैं। तो इन आयत नंबर 51 से 53 में जो अल्लाह सुब्हान तआला हकीकत बयान कर रहे हैं कि आखिरत की जिंदगी में जब इंसानों को दोबारा जिंदा किया जाएगा तो जो लोग ईमान नहीं लाए थे, आखिरत का इनकार कर रहे थे, अल्लाह की नाफरमानी कर रहे थे, वो घबरा जाएंगे और बचकर कहेंगे, बचकर कहीं नहीं जा सकेंगे, फौरन पकड़ लिए जाएंगे। अब यहाँ बात की जा रही है मकानिम करीब, यानी कि वो सोचेंगे कि आखिरत को देखे जब उनके सामने सच सामने आ जाएगा तो वो कहीं नहीं भाग सकेंगे, दुनिया में कहीं नहीं भाग सकेंगे, कहीं आसमान में कहीं नहीं भाग सकेंगे, क्योंकि हर जगह अल्लाह मौजूद होगा, उनको पकड़ लेगा। फिर वो कहेंगे, हम रसूल की तालीम पर ईमान ले आए। आखिरत में ईमान लाने का कोई फायदा ना होगा। यहाँ जो अल्लाह ताला इम्फसाइज कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं मुझे और आपको कि ईमान लाने की जगह तो दुनिया थी जो दूर निकल गई, मिन मकानिम बाईद, जो दूर निकल गई। दुनिया में तो तुम कुफर करते रहे, ख्याली तीर चलाते रहे, यानी कि रसूल पर तरह तरह के इल्जाम लगाते रहे, कभी कहते रहे ये मजनून है, कभी कहते रहे शायर है, कभी कहते हैं कुरान किसी से सीख लिया है, कभी कहते हैं कोई आखिरत ही नहीं है, अब भुगतो अपने किए की सजा। यानी कि ऐसे मुजरमों को कहीं दूर से तलाश नहीं करना पड़ेगा, वो जहां कहीं होंगे अल्लाह ताला कहते हैं इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा और कहेंगे मतलब उनको भागने की हिम्मत भी नहीं होगी, वो ऐसा स्टेज होगी आखिरत की। और ईमान लाने का मुकाम तो दुनिया है और इस वक्त वो आलम आखिरत में पहुंच चुके होंगे और इन दोनों के दरमियान में एक तवील फासला है और एक तवील मुद्दत है, फिर वो ईमान कैसे हासिल कर सकते हैं। तो बिल बाइल फासे दीगर, ईमान तो ईमान बिल गैब का नाम है, इसका मुकाम दुनिया है जहां गैब के पर्दे पड़े हुए हैं। आखिरत में तो गैब का कोई पर्दा नहीं होगा, हर शख्स हकीकत हाल को अपनी आंखों के सामने देख लेगा और वहां ईमान लाना यासी बात कहने का कुछ मतलब नहीं होगा। यानी कि जब दुनिया में इनसे आलम आखिरत की बात की जाती थी तो बजाय गौर करने के कहते थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एलिगेशंस लगाते थे कि नाउजुबिल्लाह ये दीवाने हैं, ये इन्हें कोई अजमी सिखा जाता है, इन्होंने खुद मुसन्नफ, इनका कुरान इनका तसनीफ करता है, कभी इनको साहिर, कभी काहिन और कभी शायर के ताने देते थे और गौर फिक्र नहीं करते थे। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्लियर कट उनको हकीकत बयान कर दी कि ये सीन हम सबको इस कुरान के जरिए अल्लाह ताला ने पहले ही दिखा दिया कि आखिरत के वक्त जब उनके सामने हकाइक खुलेंगे तो वो भाग नहीं सकेंगे, वो पकड़े जाएंगे। और ईमान लाने की जगह ये दुनिया है। आयत नंबर 54 है, वहीला, और पर्दा हाइल कर दिया, बाइनहुम, उनके दरमियान, व बाइना, और दरमियान, मा यश्ताहून, यश्ताहून इश्तहा से है, चाहत से है, जो वो चाहते थे।
کما جس طرح فعیلا کیا گیا بھی اشیاءہم ان کے ہم جنسوں کے ساتھ من قبل اس سے پہلے انہم بے شک وہ کانو تھے فی شک مریب شک مریب مریب کہتے الجھن میں ڈالنے والا ڈاؤٹ والا نہیں جو شک ہوتا. آیت نمبر 54 کا بامحاورہ دیکھتے ہیں. اور ان میں اور ان کی خواہش کی چیزوں میں پردہ حائل کر دیا گیا جیسا کہ پہلے ان کے ہم جنسوں سے کیا گیا وہ بھی الجھن میں ڈالنے والے شک میں پڑے ہوئے تھے. اب اس وقت ان کی خواہشات کیا ہوگا؟ یہی کہ ہم ایمان لے آئیں. اب ہم نے قرآن میں کتنی دفعہ پڑھا ہے کہ جب وہ آخرت کو دیکھیں گے نا تو کہیں گے وہ ہم ایمان لے آتے ہیں ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیجا جائے ہم تو آکے دوبارہ اچھے عمل کریں اور پھر آکے پھر ہمارا حساب کتاب ہوگا. یعنی کہ ان کو پتا چلے گا کہ اکاؤنٹیبلٹی تو ہے. پھر وہ چاہیں گے ہم کسی طرح عذاب سے بچ جائیں. پھر وہ کہیں گے او ہو کوئی سفارش کرنے والا مل جائے اللہ کوئی مددگار مل جائے. اس دن ان کی اس قسم کی تمام خواہشات کو یوں ختم کر کے انہیں مایوس کر دیا جائے گا کہ ان کی خواہشات کے آگے بند باندھ کر انہیں یکسر اوجھل کر دیا جائے گا. پھر انہیں سوائے عذاب بھگتنے کے کوئی دوسرا خیال آ ہی نہیں سکتا. یعنی کہ اس وقت یہ دنیا ہی میں خواہشیں ہیں نا کہ وہ حیلہ ان کی خواہشات کے درمیان میں پردہ حائل ہو جائے گا. کیا دنیا میں آپ سوچیں کیا ہماری خواہشات ہوتی ہیں دنیا میں, آخرت میں تو کیا ہوگی یہی ہو جائے گی اللہ مجھے عذاب سے بچا لے. اور اشیاء جو ہے شیعہ کی جمع ہے اور شیعہ کے معنی پارٹی یا سیاسی فرقہ ہے جس کی بنیاد عقیدے کا اختلاف ہو. اور شیعہ کی جمع شیعہ بھی آتی ہے اور اس کے معنی ایک ہی جیسی عادات اور اطوار رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں خواہ وہ پہلے گزر چکے ہوں یا موجود ہوں. اور قریش مکہ کی بنیادی گمراہیاں دو تھی. کیا ایک وہ کیا کرتے تھے آئیڈل ورشپ بت پرستی کرتے تھے اللہ سے شرک کرتے تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ بتوں کو اختیار اور تصرف میں اللہ کا شریک سمجھتے تھے. یعنی کہ اللہ کی ذات اور صفات میں بھی نعوذ باللہ شرک کرتے تھے اللہ کی واحدیت میں بھی اور اللہ کی ربوبیت میں بھی شرک کرتے تھے. اور دوسرا ان کا بڑا انکار کیا تھا آخرت تھی. اب جو لوگ بھی ان دو قسم کی گمراہیوں میں قریش کے ہم نوا تھے وہ سب قریش کے اشیاء ہے. سمجھ آ گئی یہاں پہ جو لفظ اشیاء ہے خواہ وہ قریش سے پہلے گزر چکے ہوں یا بعد میں آ رہے ہوں. تو اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ اس قسم کے لوگ ان عقائد کی بنیاد علم پر نہیں ہوتی بلکہ کس چیز پر ہوتی ہے شک و شبہ پہ ہوتی ہے. کبھی وہ دلائل کے ساتھ اس کو پروف نہیں کر سکتے. وہ کبھی پروف نہیں کر سکتے کہ اللہ کے اختیارات میں واقعی کوئی شریک ہے کہ نہیں یا واقعی کوئی اللہ جیسی تخلیق بھی کر سکتا ہے کہ نہیں. تو وہ ہر وقت مشکوک رہتے ہیں وہ شبے میں رہتے ہیں اور بے چین رہتے ہیں صرف اپنے مفادات کی خاطر اپنے ان شکوک کا برملا اظہار نہیں کرتے. تو یہاں پہ اسی چیز کے ساتھ سورہ سبا کا اختتام کیا گیا کہ یہ دو بہت بڑی گمراہیاں تھیں جو اس زمانے میں بھی تھیں اور آج بھی اسی چیز پر ہیں. نمبر 1 توحید کا اقرار کرنا چاہیے اور آخرت کو ماننا چاہیے. جو توحید کا اقرار نہیں کرتا ہمارے یہاں معاشرے میں مسلمانوں کی سب سے بڑی ٹریجڈی یہ ہے کہ ہم تمام اللہ کا بھی اقرار کرتے ہیں سب چیزیں کرتے ہیں لیکن ایک چیز ہے ہم آخرت کی جواب دہی اس کو نہیں مانتے. اس پہ ہم کیا ڈال دیتے ہیں اللہ غفور ہے اللہ رحیم ہے اللہ رحم کرے گا میں تو کلمہ گوں میرے پہ کیسے کسی طرح کا عذاب یا میرے پہ کیسے جو ہے پوچھ گچھ ہو سکتی ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کلیئر کٹ بتا دی یہ دونوں چیزیں ہمارے ایمان کے لیے اور بھی بہت سی ہیں لیکن یہ کی جس کو روٹ چیزیں ہیں توحید کا اقرار اور آخرت کا اقرار. جب مجھے آخرت کا پتا ہوگا کہ میری پوچھ گچھ ہوگی تو میں ان لوگوں کی طرح شک و شبہ میں نہیں رہوں گا اہل کفار کی طرح. میری کنوکشن ہوگی اسٹرانگ کہ میں جو کروں گا مجھے اس کا اجر ملے گا چاہے وہ سزا کی شکل میں ہے اور چاہے وہ جزا کی شکل میں ہے. وما علینا الا البلاغ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.